एक दफ़ा का जिक्र है, बहुत पुराने ज़माने में एक वसी और शानदार सल्तनत हुआ करती थी, जिसके दरो दीवार में सोने की झलक दिखाई देती थी। इस सल्तनत का नाम था सल्तनत ज़रीनपुर। महल के बुलंद तरीन मीनार बादलों को छूते थे और बादशाह के बागों में ऐसे नायाब फूल खिलते थे जो दुनिया भर में कहीं नहीं मिलते थे। इस सल्तनत के हुक्मरान शाह ज़रीन नहायत इंसाफ पसंद और बहादुर थे। उनकी एक ही बेटी थी, शहजादी ज़रनिगार। ज़रनिगार इतनी खूबसूरत थी कि शायर उसके बालों को सोने के धागों से बने हुए तार कहते थे। वाकई उसके बाल सोने के थे। जब वो चलती तो बालों से छन छन की आवाज़ आती, जैसे कोई सोनार वर्क पीट रहा हो। जब वो हंसती तो बाल झूम झूम कर रोशनी बिखेरते और पूरा महल सोने की मानियों चमक उठता। लोग दूर दूर से उसके बाल देखने आते और बादशाह ने हुक्म दे रखा था कि कोई शहजादी के बालों को हाथ न लगाए, क्योंकि वो न सिर्फ सोने के थे बल्कि जादुई भी थे। एक बार जो कोई उन्हें छू लेता, उसकी किस्मत बदल जाती, कभी अच्छी तरफ कभी बुरी तरफ। शहजादी ज़रनिगार को अपने बालों से नफरत थी। बाबा, ये बाल मुझे कैदी बना देते हैं, वो अक्सर रोते हुए कहती। मैं इनके बगैर कैसे लगती हूँ? क्या मैं खूबसूरत नहीं रहूंगी? बादशाह मुस्कुराकर कहते, बेटी, तुम्हारे बाल तुम्हारी शनाख्त हैं, ये तुम्हें अल्लाह की खास नेमत है। मगर ज़रनिगार को लगता कि ये नेमत नहीं, अजाब है। वो रातों को चुपके से अपने बाल काटने की कोशिश करती, मगर जूं ही कैंची बालों के करीब जाती, कैंची पिघल जाती या बाल और लंबे हो जाते। एक दिन सल्तनत में खबर फैली कि शिमाली जंगलों में एक खौफनाक डाइन रहती है जो लोगों को पत्थर बना देती है। डाइन का नाम था मलिकाए सियाह फाम। उसने ऐलान किया था कि जो कोई उसके पास शहजादी ज़रनिगार के सोने के बालों का एक तार भी लेकर आएगा, उसे डाइन अपनी पूरी जादुई ताकत दे देगी। ये सुनते ही सल्तनत में हलचल मच गई। बहुत से बहादुर, लालची और बेवकूफ़ शहजादे, ताजिर और चोर शहजादी के बाल हासिल करने के लिए महल में घुसने की कोशिश करने लगे। कोई दीवार फांदता, कोई दरबानों को रिश्वत देता, कोई शहजादी के खाने में नशा मिलाकर, मगर सब नाकाम, क्योंकि शहजादी के बाल जादुई थे। जो ही कोई बुरी नीयत से हाथ बढ़ाता, बालों से बिजली जैसी चिंगारी निकलती और हमलावर राख हो जाता। बादशाह परेशान हो गए। उन्होंने ऐलान किया कि जो कोई शहजादी को इस लानत से निजात दिलाएगा, उसे आधी सल्तनत और शहजादी से शादी का वादा मिलेगा। अब अफसाना एक गरीब लकड़हारे की तरफ मुड़ता है। उसका नाम था फरहाद। फरहाद शिमाली जंगलों के किनारे रहता था। वो निहायत ईमानदार, हिम्मत वाला और सच्चा नौजवान था। उसकी माँ बूढ़ी थी और अंधी। फरहाद रोज जंगल से लकड़ियाँ काटता और शहर में बेचकर माँ का पेट पालता। एक दिन जब वो जंगल में लकड़ियाँ काट रहा था तो उसे एक बुढ़िया रोते हुए मिली। बुढ़िया भूख से मर रही थी। फरहाद ने अपना सारा खाना उसे दे दिया और उसे अपने झोंपड़ी में ले आया। बुढ़िया ने खाना खाया और फरहाद की माँ से बातें करने लगी। रात को जब फरहाद सो गया तो बुढ़िया ने उसकी माँ से कहा, तुम्हारा बेटा बहुत नेक है। मैं कोई आम बुढ़िया नहीं, मैं परियों की मलिका हूँ। मैं तुम्हारे बेटे को 3 तोहफे दूंगी। पहला, ये जादुई कुल्हाड़ी, ये जो भी लकड़ी काटेगी सोना बन जाएगी। दूसरा, ये चादरे गैब, इसे ओढ़ो तो कोई ना देख सके। तीसरा, ये अंगूठी, इसे मुंह में रखकर जो चाहो सच हो जाएगा, मगर सिर्फ 3 बार। माँ ने झिझकते हुए तोहफे कबूल किए। सुबह जब फरहाद उठा तो माँ ने सारी बात बताई। फरहाद ने तोहफे लेने से इनकार कर दिया। अम्मी, जो रिस्क अल्लाह ने लिखा है वही मिलेगा, मैं मेहनत से खाऊंगा। मगर माँ ने इसरार किया। आखिर फरहाद ने कुल्हाड़ी और चादर तो ले ली, मगर अंगूठी वापस कर दी। अम्मी, अगर किस्मत बदलनी होगी तो बिना जादू के बदलेगी। चंद दिन बाद फरहाद शहर आया तो उसने शहजादी के बारे में सुना। वो महल के बाहर खड़े लोगों से पूछने लगा। जब उसे पता चला कि शहजादी अपने बालों की वजह से दुखी है तो उसका दिल पसीज गया। वो रात को चादर गैब ओढ़कर महल में घुस गया। वो शहजादी के कमरे तक पहुंचा। शहजादी बालकनी में खड़ी चांद देख रही थी। उसके सोने के बाल हवा में लहरा रहे थे। फरहाद चुपके से करीब गया। उसने देखा कि शहजादी रो रही है। शहजादी, आप रो क्यों रही हैं? फरहाद ने चादर उतारकर पूछा। शहजादी घबराकर पीछे हटी। तुम कौन हो? कैसे अंदर आए? मैं फरहाद हूँ, एक गरीब लकड़हारा। मैं आपकी मदद करने आया हूँ। शहजादी ने फरहाद की सादगी देखकर उसे यकीन आया कि वो कोई लालची नहीं। वो अपना सारा दुखड़ा सुनाया। फरहाद ने गौर से सुना और कहा, शहजादी, ये बाल कोई लानत नहीं, आपका इम्तिहान है।
اگر آپ واقعی ان سے نجات چاہتی ہیں تو مجھے اجازت دیں کہ میں انہیں چھو لوں۔ شہزادی ڈر گئی۔ نہیں، جو بھی بری نیت سے چھوتا ہے مر جاتا ہے۔ فرحاد مسکرایا۔ میرا دل صاف ہے، مجھے یقین ہے کہ کچھ نہیں ہوگا۔ شہزادی نے بہت سوچا، آخر اس نے سر جھکا لیا۔ فرحاد نے آہستہ سے شہزادی کے بالوں کو ہاتھ لگایا۔ جو ہی اس کے ہاتھ بالوں سے چھوئے، بالوں سے سنہری روشنی پھوٹی اور پورا کمرہ روشن ہو گیا، مگر فرحاد کو کچھ نہ ہوا۔ بالوں نے اس کی نیک نیت کو پہچان لیا۔ اچانک بال ہاتھ میں آ گئے، پورے بال جڑ سے الگ ہو کر فرحاد کے ہاتھ میں آ گئے۔ شہزادی کے سر پر اب عام سیاہ بال تھے۔ وہ حیران ہو کر آئینہ دیکھنے لگی۔ وہ پہلی بار خود کو عام لڑکی کی طرح دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو امڑ آئے، خوشی کے آنسو۔ فرحاد، تم نے مجھے آزاد کر دیا۔ مگر خوشی زیادہ دیر نہ رہی۔ جو ہی سونے کے بال فرحاد کے ہاتھ پہ آئے، محل میں شور مچ گیا۔ بادشاہ اور درباری دوڑے آئے۔ انہوں نے فرحاد کو پکڑ لیا۔ یہ چور ہے، اس نے شہزادی کے بال چرائے ہیں۔ فرحاد نے سب کچھ سمجھایا مگر کوئی نہ مانا۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ فرحاد کو قید خانے میں ڈال دو اور سونے کے بال واپس شہزادی کے سر پر لگاؤ۔ مگر جب بال واپس لگانے کی کوشش کی تو بال پگھل کر سونا بن گئے۔ اب وہ جادوئی نہ رہے۔ شہزادی روتے ہوئے باپ کے پاس گئی۔ بابا، فرحاد نے میری مرضی سے بال لیے، وہ چور نہیں، میرا محسن ہے۔ اگر آپ اسے سزا دیں گے تو میں بھی مر جاؤں گی۔ بادشاہ حیران تھے۔ آخر انہوں نے فرحاد کو بلایا اور پوچھا، تم یہ بال کیوں چاہتے تھے؟ فرحاد نے سچ بولا، مجھے بال نہیں چاہیے تھے، مجھے شہزادی کی تکلیف دور کرنی تھی۔ اب بال میرے پاس ہیں، میں انہیں ڈائن کے پاس لے جاؤں گا تاکہ وہ شہزادی کو دوبارہ تنگ نہ کرے۔ یہ سن کر سب حیران رہ گئے۔ بادشاہ نے فرحاد کو آزاد کیا اور کہا، اگر تم ڈائن کو ہرا سکے تو شہزادی تمہاری، آدھی سلطنت تمہاری۔ فرحاد چادر غیب اوڑھ کر سونے کے بال لے کر شمالی جنگل کی طرف روانہ ہوا۔ راستے میں اسے بہت سے خطرات کا سامنا کرنا پڑا، شیر، سانپ، جادوئی جال، مگر وہ سب پار کرتا گیا۔ آخر وہ ڈائن کے کالے محل پہنچ گیا۔ ڈائن میں فرحاد کو آتے دیکھا تو ہنس پڑی۔ آ گیا لکڑہارا، بال لائے؟ فرحاد نے بال آگے کیے۔ ڈائن نے للچائی ہوئی آنکھوں سے بال چھینے اور جو ہی چھوئے بالوں سے سنہری روشنی پھوٹی اور ڈائن کے جسم میں داخل ہو گئی۔ ڈائن چیخی، یہ کیا ہے؟ فرحاد نے کہا، یہ شہزادی کی نیک دلی اور میری سچی محبت کی روشنی ہے۔ اب تمہارا سیاہ جادو ختم۔ ڈائن کا جسم جلنے لگا، وہ پتھر بننے لگی۔ آخر وہ ایک سیاہ پتھر بن کر رہ گئی۔ اس کے محل میں پھول کھلنے لگے، پرندے گانے لگے، جنگل دوبارہ سبز ہو گیا۔ فرحاد واپس لوٹا۔ شہزادی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اب وہ عام بالوں والی خوبصورت لڑکی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں پہلے سے زیادہ چمک تھی۔ بادشاہ نے فرحاد کو گلے لگایا اور شادی کا اعلان کیا۔ شادی کے دن پورے شہر میں روشنیاں تھیں۔ فرحاد نے اپنی جادوئی کلہاڑی سے سونے کی اینٹیں بنائیں اور غریبوں میں بانٹتے۔ اس کی ماں کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں، وہ خوشی سے رو رہی تھیں۔ شہزادی زرنی گار نے فرحاد سے کہا، تم نے مجھے سونے کے بالوں سے آزاد کیا، مگر مجھے سونے کا دل دے دیا۔ فرحاد نے جواب دیا، شہزادی، خوبصورتی بالوں میں نہیں، دل میں ہوتی ہے۔ تمہارا دل پہلے بھی سونا تھا، اب دنیا دیکھ بھی سکتی ہے۔ اور وہ دونوں خوشی خوشی رہنے لگے۔ سلطنت زرین پور میں امن ہو گیا۔ لوگ آج بھی کہانی سناتے ہیں کہ سونے کے بال دراصل محبت کی آزمائش تھے، اور جو سچا عاشق نکلا اس نے نہ صرف شہزادی کو جیتا بلکہ پوری سلطنت کو۔